नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान, एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग, कराची, पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा तो बहनों, आज जो हम जिस टॉपिक पे आपको बताने जा रहे हैं, हमने मगरिब तक का आपको बताया था। अब इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं कि आफ्टर मगरिब आपने क्या करना है। आफ्टर मगरिब आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपने रोज़ा खोलना है। रोज़ा खोलने के बाद नमाज़ पढ़नी है। नमाज़ पढ़ के आपने चाय लेनी है। चाय लेकर के आपने आ कर के बैठ जाना है, थोड़ा सा आराम कर लेना है, क्योंकि आगे आपको तरावी पढ़नी है और उसके बाद आपको जो है आगे सहरी में भी उठना है। ठीक है, तो आराम करना आपका भी हक है। ये नहीं है कि आप मशीन बन जाएं और जो है वो आप काम में लगी रहें सारा वक्त। आपकी बॉडी को भी आराम का हक है और आपका को भी आराम का पूरा हक है, जैसे और आपके बाकी घर वालों को, बाकी फैमिली मेम्बर्स को है। अब आपने क्या करना है, मगरिब की नमाज़ पढ़ी, चाय का कप लिया, चाय पी, उसके बाद आप बेशक मोबाइल यूज़ करें, बहनों से बात करें, अपनी मदर से बात करें, आप दोस्तों से बात करें, हस्बैंड से बात करें, बच्चों से, जो आप अपना करना चाहती हैं वो करें उस वक्त तक, क्योंकि 1 से 1.5 घंटा होता है ईशा में। ईशा की नमाज़ पढ़ें और उसके बाद जैसे ही अजान हो आपने ईशा की नमाज़ पढ़नी है, वज़ू करना है और तरावी पढ़ लेनी है। ठीक है, तरावी पढ़ लेंगी जब आप तो बिल्कुल फारिग हो जाएंगी। उसके बाद फिर आपने जो है क्या करना है, अगर तो आपके अंदर इतनी हिम्मत है, एनर्जी है, तो आप थोड़ा सा तरावी पढ़ के आके हस्बैंड वगैरह को, घर वालों को, फैमिली को टाइम दे के, उनको खाना वगैरह दे के, फ्रेश करके, बच्चों को सुला करके, और उसके बाद आपने क्या करना है, वज़ू करके आ जाना है। और वज़ू करके आ करके अपने बेड पे बैठ करके आपने क्या करना है, चाय का कप भी ले आएँ, बेड पे बैठ जाएं और कम अज़ कम सोने से पहले 1 सिपारा ज़रूर ख़त्म कर लें। एक ना हो तो आधा कर लें, आधा भी ना हो तो पौना कर लें, यानी रुबो तक पढ़ लें। डेफिनेटली आपको नींद आ जाएगी क्योंकि आप सुबह की उठी हैं। फिर आपने सहरी में उठ जाना है। सहरी में उठे तो थोड़ा सा अर्ली उठ जाए। सहरी में उठ करके आपने क्या करना है, थोड़ा सा अर्ली उठ के आपने वॉशरूम यूज़ किया। वॉशरूम यूज़ करके उसके बाद आपने आ करके कोई रमज़ान में मैंने आपको बताया था तहज्जुद नहीं होती, अब दोबारा से उसकी डिटेल नहीं बताऊंगी। आपको ये बता दूं कि रमज़ान में तहज्जुद नहीं होती है। आपने क्या करना है, 2 रकात नमाज सलातुल तौबा पढ़नी है या 2 रकात नमाज सलातुल क़ज़ाए हाजत, जो आपकी हो चुकी है, जो क़ज़ाए उम्री है, आपने उसको पढ़ लेनी है। अगर आपकी कोई हाजत है तो आप 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ लें। अगर क़ज़ाए उम्री है तो क़ज़ाए उम्री पढ़ लें। और अगर आपके पास क़ज़ाए उम्री भी नहीं है और आपको कोई हाजत भी नहीं है तो 2 रकात नमाज सलातुल तौबा तो पढ़ ही सकती हैं, क्योंकि आप ये तो नहीं कह सकती कि नहीं मेरा तो कोई गुनाह भी नहीं है। ऐसा तो कोई भी नहीं है, हम सब गुनाहगार हैं और हम सब गुनाह करते हैं। बाज़ वक़्त अनजाने में करते हैं और अक्सर जो है वो अनजाने में ही होते हैं। जानबूझकर तो कम अज़ कम एटलीस्ट बहुत ज़्यादा हम लोग एहतियात ही करते हैं। ठीक है, अच्छा आपने क्या पढ़नी है, थोड़ा सा अर्ली उठ जाना है और फैमिली मेम्बर्स की तरह, और आपने सबसे पहले वॉशरूम यूज़ करके वज़ू बना करके आके अगर आपकी क़ज़ाए उम्री है तो आप फ़जर की क़ज़ाए उम्री कर ले, कि नियत में करती हूँ 2 रकात नमाज क़ज़ाए उम्री फ़जर की 2 रकात नमाज आपने पढ़ ली है। ठीक है, उसके बाद जो है वो आपने, अगर आपकी क़ज़ाए उम्री नहीं है तो आपने फिर पढ़नी है 2 रकात नमाज सलातुत तौबा। ठीक है, क्योंकि ये तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। आपको नमाज़ पढ़ने का दिल चाह रहा है तो ठीक है आप पढ़ लें, और अगर आपको कोई हाजत है तो आप उस वक़्त कोई भी नमाज ना पढ़ें, 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ लें, अपनी हाजत अल्लाह के सामने रख दें। और अगर आपका नमाज पढ़ने का नहीं है कि मैं नमाज नहीं पढ़ी हूँ, मैं ऐसा करती हूँ तिलावत कर लेती हूँ, तो ये भी आप कर सकती हैं कि आपने क्या करना है, आपने फ़ौरन से जो है क्या कर लेनी है, तिलावत कर लेनी है। आपने कुरान खोला और कुरान ले करके आपने वो जो आधा पारा या पाव पारा पढ़ा था उसको और आगे थोड़ा कर दिया। और अगर आप ये भी नहीं करना चाहती हैं तो आपने सबसे पहले उठ करके वज़ू करके आपने थोड़ा सा ज़िक्र कर लेना है। ज़िक्र किस तरीके से कर लेना है, अपना वो जाएं, वॉशरूम जाएं, वज़ू करके आएँ, अपने बेड पे बैठ करके, आपको थोड़ा सा ये हो रहा है सुस्ती भी चढ़ रही है, अभी टाइम भी बहुत है कि चलो ठीक है मैं
تھوڑا ابھی اور آرام کر لیتی ہوں. تو سونا نہیں ہے بلکہ آپ نے تھوڑا سا ذکر کر لینا ہے. اور ذکر میں آپ کو سب سے اچھا اور بہترین ذکر ہے کہ آپ پہلا کلمہ پڑھیں، تیسرا کلمہ پڑھیں اور استغفار پڑھیں، اور آخر میں درود شریف پڑھ لیں. ٹھیک ہے. اب آپ نے تیسرے کلمے کا رمضان میں بہت زیادہ اہتمام کرنا ہے. پہلا کلمہ پڑھنا ہے، تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ استغفار کرنی ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے استغفار پڑھنی ہے، اور یہ نہیں ہے کہ ہم تو درود شریف پڑھتے ہیں تو ہم درود شریف ہی پڑھیں گے. درود شریف پڑھیں، وہ آپ ایک پورشن بنا دیں، ایک ٹائم لیمٹ کر لیں کہ میں اتنی دیر تک اتنا درود شریف پڑھوں گی. لیکن درود شریف کی چکر میں آپ اپنی تلاوت، جو قرآن کی تلاوت ہے، اس کو مؤخر نہ کریں. اور اس کے علاوہ جو اور باقی افضل الذکر ہیں، جیسے تیسرا کلمہ ہے، پہلا کلمہ ہے، اور اس کے علاوہ استغفار ہے، آپ نے اس کو بھی مؤخر الذکر نہیں کرنا. درود شریف کی اپنی فضیلت ہے. جیسے ایک پھول ہے تو ہر پھول، اب ایک گلدستہ ہے، گلدستے کے اندر مختلف قسم کے پھول ہیں، جیسے کوئی پنک ہے، کوئی اورنج ہے، کوئی مرون ہے، کوئی بلیک ہے، کوئی وائٹ ہے، کوئی ٹی پنک ہے، کوئی یلو ہے. تو اب ہر جو ڈفرینٹ کلر کا فلاور ہے، جو پھول ہے، اس کی فریگننس بھی ڈفرینٹ ہوگی. یہ ضروری نہیں ہے جو اورنج کی جو فریگننس ہے وہ پنک کی بھی ہوگی، جو پنک کی ہے تو وہ وائٹ کی بھی ہوگی، جو وائٹ کی ہے تو وہ پرپل کی بھی ہوگی، جو پرپل کی ہے تو وہ بلیک کی بھی ہوگی، جو بلیک کی ہے تو وہ ٹی پنک کی بھی ہوگی. ایسا نہیں ہوتا. ہر ایک کی جیسے شخصیت الگ ہوتی ہے، بناوٹ ہوتی ہے، فزیکل اپیئرنس ڈفرینٹ ہوتی ہے، مینٹل اپیئرنس جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے، آئی کیو لیول ڈفرینٹ ہوتا ہے. اور اسی طرح ہماری جو فنگرز ہوتی ہیں تو وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں، وہ ایکول نہیں ہوتی. تو اسی طریقے سے جو ذکر ہیں وہ ذکر بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں، اور ڈفرینٹ فوائد رکھتے ہیں، ڈفرینٹ بینیفٹس ہوتے ہیں ان کے بھی. تو اس لیے ہر ذکر کو کریں، ہر پھول کو حاصل کریں، ہر پھول کی خوشبو آپ کے پاس سے آنی چاہیے، ہر پھول کو دیکھیں. ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کیا کہ آپ نے جو ہے وہ ذکر کرنا شروع کر دیا، اور جو ذکر آپ کو سب سے اچھا، سب سے آسان لگے اس ذکر کو کریں. لیکن اس کے چکر میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ اس چکر میں نہیں بیٹھ جائیے کہ بس درود شریف ہی افضل ذکر ہے. تیسرا کلمہ، پہلا کلمہ، استغفار، اس کو بھی کرنا ہے درود شریف کے ساتھ ساتھ. درود شریف پڑھنا ہے. اس کی آسان ترتیب یہ ہے کہ آپ ایک تسبیح پہلے کلمے کی پڑھ لیں، ایک تسبیح آپ تیسرے کلمے کی پڑھ لیں 100 دانے کی، اور ایک تسبیح آپ جو ہے استغفار کی پڑھ لیں، ایک تسبیح آپ درود شریف کی پڑھ لیں. 4 تسبیح ہو گئی، 400 مرتبہ ہو گیا. سمپل آپ کا ذکر ہو گیا. اس کے بعد آپ اپنا کچن میں چلی گئی اور آپ نے سحری کا اہتمام شروع کر دیا. سحری کے اہتمام کے دوران آپ نے کیا کرنا ہے، کوئی بھی ذکر جو آپ کرنا چاہ رہی ہیں وہ آپ ذکر کرتی رہیں، درود شریف پڑھتی رہیں، باوضو رہیں، پاک رہیں، اور سر کو ڈھانپ کر کے رکھیں. اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتی ہیں، بہت بہت زیادہ اس کے فائدے ملیں گے. اور پھر اس کے بعد آپ نے سحری بنا لینی ہے. سحری بنا کے سارے گھر والوں کو دے کے، اور پھر اپنی سحری کر کے وہی چائے کا کپ لے کے، پانی کی بوٹل لے کے آ کے جانماز پہ بیٹھ جانا ہے. دعاؤں کا اہتمام شروع کر دینا ہے. اس وقت آپ نے کوئی ذکر نہیں کرنا، کوئی تو قرآن کی تلاوت نہیں کرنی ہے. آپ نے صرف، اگر آپ کو 15 منٹ مل رہے ہیں، 20 منٹ مل رہے ہیں، آدھا گھنٹہ مل رہا ہے، آپ نے اس وقت صرف اور صرف دعائیں مانگنی ہے، دعائیں مانگنی ہے اور دعائیں مانگنی ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.